बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल टुडे के साथ आपका मेज़बान रज़ा सैयद हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आपका इख्तिताम हफ्ता और आज का दिन अच्छा गुजरा होगा। नाज़रीन, कौमी असम्बली का इजलास आज एक मरतबा फिर शुरू हुआ। इजलास में हज़ब साबिक़ अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला, एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ हमले, बात हाथापाई तक पहुँच गई। हुकूमत का एहतसाब का नारा, जबकि गिरफ्तारियों पर अपोजिशन सरापा एहतजाज नज़र आती है। शहबाज शरीफ साहब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सरापा एहतजाज रहे अरकान असम्बली के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी ना होने के ऊपर। याद रहे कि कई अरकान असम्बली, जिसमें जनाब आसिफ अली ज़रदारी जो कि सदर रहे पाकिस्तान के, साबिक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं, वो भी इस वक्त ज़ेर हिरासत हैं नैब की और उनके ऊपर तहक़ीक़ात हो रही हैं, इस वक्त रिमांड के ऊपर हैं। इसके अलावा दीगर कई अरकान असम्बली भी इस वक्त मुख्तलिफ़ हवालों से मुख्तलिफ़ मुक़दमात के पेश नज़र राना सनाउल्लाह समेत ज़ेर हिरासत हैं। हुकूमत की जानिब से एहतसाब का नारा, उनके इलेक्शन कैंपेन का नारा भी था, उनका इलेक्शन कैंपेन का वादा भी था, और एहतसाब का अमल जो कि दरअसल नैब के तहत हो रहा है, उसका क्रेडिट क्योंकि हुकूमत के अरकान हमेशा लेते हैं, तो इसलिए अपोजिशन का हुकूमत के ऊपर बराह रास्त इस हवाले से तनकीद का सिलसिला जारी व सारी है। इसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के सरबराह जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से अक्टूबर के महीने में हुकूमत को डेड लाइन दी गई है कि वो एक मार्च करने जा रहे हैं, जिसका मंजिल जो है इस्लामाबाद वफाकी दारुल खिलाफा होगा, और शर्त ये आयद की है उन्होंने कि अगस्त के महीने में हुकूमत को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। अगर हुकूमत अगस्त तक मुस्ताफ़ी नहीं होती तो अक्टूबर के महीने में उनकी जानिब से इस्लामाबाद की तरफ एक फ़ाइनल मार्च किया जाएगा। इस मौजू पर भी हम गुफ्तगू करते हैं। इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सेनेटर बहरामंद खान तंगी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब शौकत बसरा साहब, और तज्ज़ियाकार मोहतरम जनाब कमर चीमा साहब। जबकि मवासलाती राब्ते पर हमारे साथ कराची से होंगी मोहतरमा फ़िज़ा शकील साहिबा। फ़िज़ा शकील साहिबा, आपसे गुफ्तगू का मैं आगाज़ करना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कराची के हवाले से ख़बरें बहुत ज़्यादा इस वक्त सामने आ रही हैं। ताज़ा तरीन ख़बर के मुताबिक 8 अफराद जहाँ बहाक हो चुके हैं करंट लगने के बायस उस वक्त के जबकि कराची में बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ। ये भी बताया जा रहा है कि कराची के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में तवील दौरानिए से बिजली का तात्तुल है। कराची इलेक्ट्रिक कंपनी जो KE कहलाती है, उनकी जानिब से बार बार रब्ता करने के बावजूद कोई वाज़ेह मौक़िफ़ सामने नहीं आ रहा। शहर की सूरत हाल निकासी आपके हवाले से भी मखदूश है। आपका कराची के ऊपर गहरी निगाह है आपकी, ये बताइएगा कि कराची जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, इक़्तिसादी दारुल खिलाफा भी कहा जाता है कराची को, अरबों रुपए का डेवलपमेंट बजट हर साल यहाँ रखा जाता है, जिसमें बल्दियाती इदारों के लिए भी बजट रखा जाता है। लेकिन जब कभी कोई बारिश या इस तरह की सूरत हाल होती है तो तमाम मामलात की कलई खुल जाती है। क्या वजह है इसकी, क्यों हो रहा है ऐसा और कब तक होता रहेगा ऐसा? रज़ा साहब, आप मुझसे बखूबी बेहतर शायद जानते हैं कि कराची एक ऐसा बर्बाद शहर हो चुका है कि जिसने जो ऐसा नहीं था, खेमा बस्ती जैसे होती है, अल्लाह माफ करे, कि कोई जैसे डिस्प्लेस्ड हो, के कुछ रुक गए हों, कहीं आगे जाना हो नहीं, क्योंकि कराची का स्टेक होल्डर लगता है कोई बचा ही नहीं है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, बदकिस्मती कराची वालों की, कि जो कराची की आवाज़ थी वो मुख्तलिफ आवाज़ों में ऐसी मिल जाती है कि वो अलग से सुनाई नहीं देती। दूसरी बात जो मैं करना चाहूँगी कि कराची को अब ज़रा रिवायती तरीक़ों से देखने की ज़रूरत पड़ेगी। हमारे एक बड़े अच्छे तज्ज़िया निगार वो ये बात करते हैं कि अगर आप 21वीं सदी के मसाइल को 19वीं सदी से बैठ के हल करेंगे तो आपके पास मसाइल का हल नहीं आएगा। के इलेक्ट्रिक की आप बात करें, एक ज़माना था कि के इलेक्ट्रिक जब KESC हुआ करता था, पुरानी बात है, तो ये बात सोचना भी महाल थी कि कराची में बिजली का कोई तात्तुल हो सकता है। हाँ, ब्रेकडाउन कभी कभी हो जाते थे, लेकिन बहुत अफसोस का मकाम यह है कि के इलेक्ट्रिक एक ऐसा बेमहाल, मैं क्या कहूँ उसको, जानवरी कहूँ शायद, बन चुका कि जिससे शायद हर एक डरता है, विफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो या मकामी हुकूमत हो। कराची वालों को बिल्कुल उनके अपने रहमो करम पर छोड़ दिया गया है। आप अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, कराची में निकासी आपकी अगर आप बात कर लें, 41 बरसाती नाले हैं,
جن میں سے بیشتر جو ہیں وہ اس وقت بالکل لبالب بھرے، جبکہ میئر کراچی صاحب کے بقول انہوں نے کوئی 1.2 یا 3 ارب روپے نالوں کی صفائی پہ خرچ کیے ہیں. یہ اخباری اطلاع ہے. کہاں خرچ ہوئے، کیسے خرچ ہوئے، کیونکہ میں نے ابھی سیٹرڈے کو ایک پروگرام رن کیا تھا، ہمیں تو وہ صفائی اور وہ ستھرائی کہیں نظر نہیں آئی. اچھا، ہو سکتا ہے فائلوں میں ہو گئی ہو، وہ صفائی کاغذوں میں ہو گئی ہو، یہ ممکن ہے. پتہ نہیں، وہ کاغذوں کی بھی صفائی کر لیں تو شاید بہتر ہو جائے نا حالات. رضا، میں تو یہ بات کر رہی ہوں. دوسری بات، پیپلز پارٹی کے جو ہمارے وزیر بلدیات ہیں وہ بہت سارے معاملات پر بہت غصہ کرتے ہوئے، تند و تیز جملے کہتے ہوئے تو نظر آتے ہیں. کل فکسٹ کے مظاہرے کے بعد بہت ناراض تھے وہ، لیکن کیا ہی بہتر ہوتا اگر اپریل اور مئی کے مہینے میں تھوڑی سی کارکردگی دکھا لیتے. جی، یہ جو میں بات کری تھی برساتی نالوں کی، فکسٹ کا آپ نے ذکر کیا، وہاں سے رکن قومی اسمبلی عالمگیر خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ وہ کامیاب ہوئے ہیں. عالمگیر خان کو کل گرفتار کیا گیا، اس کے بعد پھر ان کو ضمانت پہ رہا بھی کر دیا گیا. کیا تھا یہ معاملہ؟ کیا کوئی وائلیشن ہو رہی تھی، قانون کی خلاف ورزی ہو رہی تھی، یا کچھ اور تھا معاملہ؟ رضا، یہ ایک کراچی جو ہے نا ایک ایسا پولیٹیکل سٹیج ہے جس پہ ہر نو آموز اداکار کو اپنی اداکاری کرنی ہوتی ہے. جو پرانے ہیں، جو کریکٹرز ہیں، وہ اپنا اپنا رول ادا کرتے ہیں. وہ ایک انٹری ادھر سے دیتے ہیں، ایک ایگزٹ ادھر سے دیتے ہیں. یعنی ہر چیز نمائشی ہو رہی ہے اس شہر میں، ہر چیز نمائشی ہو رہی ہے. کراچی کا کوئی پرسان حال نہیں. بہت بہت شکریہ فضا شکیل صاحبہ، قیمتی وقت دیا آپ نے. سینیٹر بہرامند تنگی صاحب، آپ سے سوال کچھ اور ہے، اور سوال کیونکہ سینٹ سے متعلق اس وقت تمام معاملات جو ہیں وہ اختتامی مراحل کی طرف جا رہے ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ 1 اگست کو ووٹنگ ہونے جا رہی ہے. خفیہ رائے دہی کے تحت آپ اور آپ کے رفقائے کار یہ طے کریں گے کہ اگلا چیئرمین سینٹ کون ہوگا. تو اس حوالے سے سفارائی تو دونوں طرف سے ہے، امیدوار بھی نامزد ہوئے ہوئے ہیں. معاملہ کیا ہے؟ یہ کیوں تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں آپ چیئرمین سینٹ؟ بلوچستان سے ایک کو ہٹا کے دوسرا بلوچستان سے آپ لے کے آ رہے ہیں، تو وہ کیا ایسا نہیں کر پا رہے تھے جو موجودہ چیئرمین ہیں جو وہ کر لیں گے جن کو آپ لے کے آنا چاہ رہے ہیں؟ یہ ایک پبلک کی طرف سے آیا ہوا سوال ہے، میں نے آپ کی خدمت میں ایسے ہی رکھ دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضا صاحب، تھینک یو سو مچ. دیکھیے، ایز اے سینیٹر آف پاکستان پیپلز پارٹی، بے شک سنجرانی صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف نے اور مختلف جماعتوں نے مل کے چیئرمین سینٹ بنایا ہے. لیکن کیا جمہوری اقدار اور جمہوری تقاضوں میں اگر ایک عمل سامنے آ جاتا ہے کہ کسی بھی وقت اگر اپوزیشن جماعتیں یہ محسوس کرتی ہیں کہ ہمارے پاس نمبر ہے اور ہم اس چیئرمین سینٹ کو چینج کرنا چاہتے ہیں، تو پھر اگر سپوز وہ عمل جمہوری نہ ہو تو پھر جمہوری ادارے یا جمہوری لوگ اس پہ اعتراض کر سکتے ہیں. لیکن اگر وہ عمل جمہوری ہو اور جمہوری پروسیس کے اندر یہ عمل ہم پورا کرنا چاہتے ہیں، دیکھیے اگر اپوزیشن آج کہتے ہیں کہ ہم چینج کرنا چاہتے ہیں تو ہم تو نمبر پہ بات کرتے ہیں، ہمارے پاس 67 سینیٹرز ہیں. لیکن اگر حکومت پی ایم صاحب سے لے کے سی ایم صاحب، تمام مطلب بلوچستان، پنجاب اور کے پی کے، پھر اسپیکر صاحب، پھر فیڈرل منسٹر آ کے وہ کہتے ہیں کہ ہم سنجرانی صاحب کو ہی سینیٹر رکھیں گے، تو میں تو اگر آپ مجھ سے پوچھتے تو میں کہوں گا کہ میرے پاس یا اپوزیشن کے پاس 67 سینیٹرز ہے، اسی وجہ سے ہم چینج کر سکتے ہیں. لیکن اگر ان سے آپ پوچھ لیں یا ان سے یہ سوال کریں کہ کون سے نمبر پہ آپ کرتے ہیں کہ ہمارے چیئرمین سنجرانی صاحب ہوگا، دیکھیے یہاں پر بات سنجرانی صاحب کی نہیں ہے، یہاں پر بات ہے جمہوری اقدار کی اور جمہوریت کی اور جمہوری تقاضوں کی اور جمہوری عمل کی. تو اگر یہ عمل جمہوری نہ ہو تو پھر تو ٹھیک ہے، اپوزیشن زیادتی کرتے ہیں. لیکن اگر یہ عمل جمہوری ہے اور جمہوری اقدار کے اندر ہم ایک عمل پورا کرنا چاہتے ہیں تو میرے خیال میں یہ اپوزیشن کا حق ہے. لیکن آج پی ایم صاحب یا فیڈرل منسٹر کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ہم جیتیں گے، تو کیا پاکستان کے اداروں کو ایک دفعہ پھر امتحان میں ڈالنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں پاکستان کے اداروں کو، پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو، کہ آپ 33 سینیٹر کے ساتھ آپ کہتے ہیں کہ ہم جیتیں گے؟ کیسے آپ جیتیں گے؟ سینیٹرز تو اپوزیشن کے پاس ہیں اور سینیٹر ہی ووٹ ڈالیں گے کہ مجھے سنجرانی صاحب پسند ہے یا نہیں. تو اس میں اپوزیشن کی ہے 67 اور حکومت ہے کے پاس ہے 33-34. یہ ڈبل کا فرق ہے. ڈبل کا فرق ہے. تو ابھی مطلب کہ ہم یہی کہتے ہیں کہ اگر پاکستان میں جمہوری عمل جاری رہے، جیسے ہم
جو جعلی مینڈیٹ کے ذریعے حکومت آئی ہے، اور پھر میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تمام اپوزیشن جماعتوں سے کہا کہ نہیں ہم اوت لیں گے، اور اگر اس حکومت نے اچھی لیجسلیشن، اچھی قانون سازی اس ملک کے لیے، اس دھرتی کے لیے، عوام کے لیے، اس ملک کی اکانومی کے لیے، اس ملک کی سالمیت کے لیے، اس ملک کی بقا کے لیے اگر لیجسلیشن ہے تو وی ول سپورٹ. ٹھیک ہے، اس لیے ہم اس پارلیمان میں ہم نے قدم رکھا. تو آج اگر ایک دفعہ ایک سٹیپ آیا ہے کہ اس میں اگر ہم جمہوری اقدار کو اگر ہم پارلیمان میں گئے ہیں اوت لے کے، آج عمران صاحب پی ایم ہے اور اس ملک کو چلا رہے ہیں، ہم کہتے ہیں یہاں گیپس ہے، یہاں ڈیفیشنسیز ہے، اس کو دور کرے، وہ عمل نہیں کرتے ہیں، لیکن ایک جمہوری عمل جاری ہے. تو آج اگر سینٹ چیئرمین کو ہم چینج کرتے ہیں، اس عمل کو جاری رکھنا چاہیے، اینڈ دس از دا مورل اینڈ پروفیشنل ریسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ. اچھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب شوکت بسرا صاحب سے میں تھوڑا سا سوال پس منظر کے ساتھ، مارچ 2018 میں چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہوا جس میں سنجرانی صاحب کو ایک مشترکہ امیدوار کے طور پر آپ کی جماعت پاکستان تحریک انصاف، پاکستان پیپلز پارٹی اور اس وقت جو بھی اتحادی کولیشن سپورٹ سسٹم تھا اس نے ان کو چیئرمین سینٹ بنا دیا. 4 مہینے کے بعد سیاسی صورتحال میں ملک کی تبدیلی آتی ہے، اس وقت کے جب اگست کے مہینے میں پاکستان تحریک انصاف وفاقی حکومت بناتی ہے، خان صاحب وزیر اعظم بن جاتے ہیں. یعنی جو پولیٹیکل چینج آنا تھا وہ ان 4 مہینوں میں آ گیا، جو تبدیلی آئی وہ ان 4 مہینوں میں آ گئی. اب سوال یہ ہے کہ اسی وقت اپوزیشن نے اگست کی 20 تاریخ کو ہی کیوں نہیں طے کر لیا کہ چیئرمین سینٹ کو بدل دیا جائے؟ اس کا خیال اپوزیشن کو 8 9 10 مہینے گزرنے کے بعد کیوں آیا؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ زید صاحب پہلے تو مارچ میں جب صادق سنجرانی صاحب چیئرمین بنے تھے، مجھے جب تک یاد ہے بلاول صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے کہا ضیاء کا اوپننگ بیٹسمین راجہ ظفر اللہ ہار گیا، فیڈریشن جیت گئی، بلوچستان جیت گیا، صادق سنجرانی زندہ باد. آپ نے کہا کہ کل یہ ان کو بنانے والے تھے، آج کیا ہو گیا، کیا مسئلہ ہے؟ وہ پنجابی کا ایک شعر ہے، اے یاریاں میں ضرورتاں دے تبادلے سن. اچھا، اے یاریاں میں ضرورتاں دے تبادلے سن، ضرورتاں نے اے پاک جذبہ پلیت کیتا، جد بھی نکلی جدوں جد بھی نکلی منافقت دی شراب نکلی، خلوص جد بھی میں دوستان دا کشید کیتا. اچھا اب زید صاحب گزارش یہ ہے، آپ نے کہا کہ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں انڈاؤٹڈلی تنگی صاحب نے باتیں، آئینی اور جمہوری حق ہے، ان کو یہ بالکل حق دیا گیا. یہ ٹوٹلی چونکہ آپ نے دیکھا کہ جب احتساب کا عمل شروع ہوتا ہے تو انہوں نے الٹیمیٹلی انہوں نے جب دیکھا کہ خان صاحب کسی کو نہیں چھوڑ رہے اور ادارے کسی کو نہیں چھوڑ رہے اور تمام کے تمام گولے والے، پاپڑ والے، ٹیٹی والے تمام جیلوں میں چلے گئے ہیں، تو انہوں نے تنگ آمد بجانگ آمد یہ سمجھا، پنجابی کے اندر ککھ نہیں رہا اپنا، تیلا نہیں چھڑنا کسی کا. میں پینڈو بندہ، میں آپ کو ذرا مثالیں اچھا اب ذرا میں آپ کا موقع عرض کروں. زیدی صاحب بظاہراً بالکل تنگی صاحب نے صحیح کہا، ان کی مجھے اکثریت نظر آ رہی ہے، لیکن میں آپ کو اپنی انفارمیشن کی بنیاد پر اور اپنی اسیسمنٹ پر سر ایک بات کہنے لگا. اس وقت دونوں جماعتوں، خاص طور پہ دونوں بڑی جماعتوں کو جو بیانیہ ہے وہ کیا ہے؟ اداروں کے خلاف سازش ہو رہی ہے. اداروں کو کیا کہا جا رہا ہے کہ یہ خلائی مخلوق ہیں، ڈاؤن لیگز کا بیانیہ ہے، ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اداروں کے کہنے پہ ہو رہا ہے، 5 بغض کے مارے ہوئے جج ہیں، یعنی یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. ججوں کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، اور لوٹ مار اور کرپشن اپنی جگہ ہے. جو صوبائی اسمبلی کے اندر ایک فارورڈ بلاک آ چکا ہے آپ کے سامنے وہ ملا ہے، اسی طرح نیشنل اسمبلی کے اندر بھی ایک فارورڈ بلاک موجود ہے. اچھا، اسی طرح اب جو بات میں کہنے لگا ہوں یہ وقت ثابت کرے گا، مقابلہ ٹف ہے. یہ میں آپ کو کیوں کہنے لگا ہوں، ایک اچھی خاصی سینیٹرز کی تعداد ان کی غلام نہیں ہے. اچھا، یعنی ان کا ضمیر آزاد ہے، ان کے اپنے ضمیر کے وہ قیدی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوٹیں یہ، کھائیں یہ، کرپشن یہ کریں، اداروں کو بدنام یہ کریں، اور اپنی لوٹ مار بچانے کے لیے. کل سنجرانی بہت اچھا تھا، آج سنجرانی صرف اس لیے برا ہو گیا کہ دونوں جماعتوں کے مفادات ایک ہو گئے. آپ نے بڑی ویلڈ بات کی تھی، اس وقت بھی دونوں پارٹیوں کی اکثریت تھی، یہ ان کو مل جانا چاہیے تھا. پولیٹیکل ایکویشن تو 4 مہینے میں وہ ہو گئی تھی جو آج ہے. چلے اگر اس وقت نہیں کیا، اگست میں جب حکومت قائم ہو گئی، بڑا ویلڈ کوئسچن آپ نے اٹھایا، 4 مہینے یہ کیا سوچتے رہے؟ آپ کو یاد ہے کہ لاسٹ پروڈکشن آرڈر پہ زرداری صاحب نے ایک بات کہی تھی جی، انہوں نے یہ فرمایا تھا ماضی چھڑو آگے چلتے ہیں. اس کا کیا مطلب تھا؟ بار بار ایک بات مانگنا کہ ہمیں این آر او دو دو، ہمیں ہمارے معاملات پچھلے والے ختم کر دو. ہوتا کیا تھا ماضی میں؟ لوٹ مار ہوتی تھی، کرپشن ہوتی تھی، ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کیا جاتا تھا. اور بدقسمتی سے آپ کو یاد ہے خان صاحب جن کا نام ہے، بڑا آسان ہے زیدی صاحب،
तमाम पार्टियों के खिलाफ इस वक्त ऑपरेशन जारी है, इंक्लूडिंग तहरीक इंसाफ। एक पार्टी के साथ मिल जाए हम। अच्छा, तहरीक इंसाफ के खिलाफ भी ऑपरेशन अभी आप अलीम खान किसके नायब सदर थे पंजाब के? 100 दिन रहे वो जेर हिरासत, 100 दिन जेल में रहे जी। कभी इट इज अनप्रेसिडेंटेड। वो कौन है अलीम खान? राइट हैंड टू कप्तान इमरान खान, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है। किसी जमाने में शोहरत थी उनकी, अब नहीं है जी। पंजाब के सदर रहे, सीनियर मिनिस्टर रहे। और सब्तान खान कौन है जो वज़ीर जंगलात हैं? वो कहाँ पड़े हुए? वो भी जेल में पड़े हुए। अच्छा, मैं अब ये कहता हूँ कि खान साहब ने लफ्ज़ एक बोला था, हुकूमत बहुत मामूली सी चीज़ है, मेरी चांद भी चली जाए मैं किसी कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। जी बिल्कुल। इसमें तो ये छोड़ ही देना कि हम किसे कंप्रोमाइज करेंगे। एक मिनट तंगी साहब प्लीज, आप मैंने इंटरप्ट नहीं किया आपको। आप इतनी देर बोले हैं, आप बड़े हैं, आप बड़े हैं साहब, मैं आता हूं आपकी तरफ, बिल्कुल आऊंगा। आप इतने बड़े हैं, आपने इतनी गुफ्तगू की है, बर्दाश्त कर ले। हम पागल हैं हमारी गुफ्तगू सुन ले जरा। मान लिया अल्लाह ताला ने आपको नहीं, आपकी गुफ्तगू बहुत अच्छी और बहुत प्यारी गुफ्तगू है, आप जारी रखिए। अब मैं सेनेट के चेयरमैन बेजारी साहब एक ही बात गुजारिश करूंगा कि तहरीक इंसाफ अल्लाह के फजल से सादक संजरानी साहब चेयरमैन सेनेट रहेंगे। मैं फिर क्यों कह रहा हूं कि लोग इनसे तंग हैं। अच्छा, इनका साथ नहीं देंगे। और खास तौर पे लोगों से मुराद सेनेटर भी तंग है, क्योंकि वहां तो मामला सेनेट का है, क्योंकि अभी तो सेनेटर्स के वोट है ना, खुफिया रायशुमारी है। अपेरेंटली तंगी साहब की बात से मैं 100% मुत्फिक हूं कि नंबर में ये ज्यादा है, नंबर में ये हमसे ज्यादा है। अगर ये नंबर में ज्यादा है तो फिर उनको तो परेशानी नहीं होनी चाहिए, परेशानी तो हमें होनी चाहिए। सही, यानी यकुम को जब खुफिया रायशुमारी होगी, खुफिया रायशुमारी, तो उस वक्त किसी सरप्राइज की मैं अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे ज़ादी साहब ये कह रहा हूं, और असेसमेंट की बुनियाद पे मैं पॉलिटिकल वर्कर हूं जी। हम वो छांगा मांगा वाले तो नहीं है, कोई ब्रीफ किस्म वाले तो नहीं है जो ये मियां साहबान करते थे। और उस वक्त मुझे याद है तंगी साहब और हम इकट्ठे होते थे। आजकल जहाज चलता है। अच्छा नहीं, सुने हम क्या कहते होते थे। सही। अमर शर्मा साहब, मैं आपसे कुछ थोड़ा सा इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर बात करना चाहता हूं। डोमेस्टिक के ऊपर काफ़ी गुफ्तगू हो रही है और फरीकैन के दरमियान बराह रास्त हो गई है, तो मेरा ख्याल है हम थोड़ा सा इंटरनेशनल फॉरेन अफेयर्स के हवाले से कुछ बात करते हैं, लेकिन एक मुख्तसर वक्फे के बाद। वक्फे के बाद खुश आमदीद। कमर शिमा साहब, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब और उनके रफ़क़ाए कार का दौरा अमेरिका कामयाब करार दिया जा रहा है। वैसे माजी की अगर आप रिवायात उठा के देखें तो पाकिस्तान का जब भी कोई सरबरा बैरून मुल्क ख़ासतौर पर अमेरिका दौरे पे जाता है तो वापसी में उस दौरे को कामयाब ही करार दिया जाता है, और इसी नौइयत की खबरें भी चलती हैं। आप क्योंकि बहुत गहरी नज़र रखते हैं बैनुल-अक़वामी ताल्लुक़ात और दीगर उमूर के ऊपर, तो मौजूदा जो दौरा था इसका जो क्रक्स है, जिसके ऊपर हम बारहा बात कर चुके हैं, प्रोग्राम्स भी कर चुके हैं, आप किस तरह से देखते हैं जो एक्सपेक्टेशंस अमेरिका में या यूरोप में बिल्ड हुई हैं पाकिस्तान को लेकर अफ़गानिस्तान के हवाले से, उनको डिलीवर करने की किस हद तक कैपेसिटी है हमारे पास? देखिए, इसको मुख्तलिफ एंगल से देखा जा सकता है। पहली बात तो ये है कि अमेरिकन इतनी ज़्यादा, हमारी ट्रंप ने तकरीबन 47 मिनट की प्रेस टॉक की ओवल ऑफिस में। नॉर्मली ये 4-5 मिनट बाद हमारे प्राइम मिनिस्टर को फारिग कर देते थे, जाएँ जी। अब अनप्रेसिडेंटेड था, ऊपर से वाइट हाउस का दौरा, ये सब मिनिस्टर लेवल, ये सारे ऑप्टिक्स हो गई। हाँ। मकसद ये है कि अफगानिस्तान में हमारी मदद करें, और पाकिस्तान बिल्कुल तैयार भी है मदद करने में, हम सपोर्ट करने में बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन पाकिस्तान ये कह चुका है कि हमारा जितना भी इन्फ्लुएंस है, व्हाट एवर लिटिल इन्फ्लुएंस, हमारे फॉरेन ऑफिस की स्टेटमेंट है इसके ऊपर, कि जो भी थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस है हम वो इस्तेमाल करेंगे, जो कि पॉजिटिव चीज़ है। और मेरा ख्याल है कि बहुत हद तक अमेरिकन को और बाकियों की इस चीज़ का पता है कि पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के पास, स्टेट के पास कैपेबिलिटी है कि वो हमें डिलीवर कर सकते हैं। अगर ये उनको ये शक होता कि कैपेबिलिटी और कैपेसिटी नहीं है, वो कभी भी हमारे साथ इस तरह ना करते। दूसरी बात यह है कि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो हमेशा सिक्योरिटी लेंस से देखे जाते हैं, सिक्योरिटी से, अब अफगानिस्तान से देखे जाते हैं। इससे हटके वो कोई और लेंस है ही नहीं है कि जिससे हमारा जो बायलैटरल, इसलिए हम इसे कहते हैं ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप है। ये आगे जाके जो चीज़ मुझे पॉजिटिव लगती है वो ये कि एक तो कश्मीर इशू इंटरनेशनलाइज हो गया वंस अगेन। अनफॉर्चुनेटली वो ट्रंप साहब ने एक उसको जिस अंदाज से किया वो इंटरनेशनलाइज तो हो गया, अगले दिन स्टेट डिपार्टमेंट ने स्टेटमेंट जारी कर दी कि इंडिया पाकिस्तान का बायलैटरल इशू, लेकिन इवन देन इंटरनेशनलाइज हो गया। इंपॉर्टेंट फैक्टर ये था कि जो प्राइम मिनिस्टर कांग्रेस में गए हैं, वो एक इंपॉर्टेंट चीज थी कि वहां पे जाके कांग्रेसमैन से मिलना, कैपिटल हिल मिलना, वो इंपॉर्टेंट फैक्टर था। क्योंकि हमारे पार्लियामेंटेरियंस, हमारी जो सेनेट है, हमारी नेशनल असेंबली है, या हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, उनकी कांग्रेस में इतनी एक्सेस नहीं है। आपको पता है बैलेंस ऑफ पावर है वहां पे, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, लेजिस्लेचर वहां बड़ा सख्त है।
व्हाइट हाउस तक हमारी एक्सेस होती है, स्टेट डिपार्टमेंट, डिफेंस डिपार्टमेंट तक, के लिए अहम तरीन फोरम। हाँ, तो सबसे इंपॉर्टेंट फोरम जहां पे हमारी एड रोकी जाती है, जहां पे सेक्रेटरी, जो फॉरेन सेक्रेटरी और सेक्रेटरी डिफेंस होते हैं, उन्होंने जाकर टेस्टिमनी देनी होती है कि जो भी हम पाकिस्तान के साथ हमारे काम चल रहे हैं वो मशहूर ज़माना प्रेसलर तरमीम भी वहीं से आई थी। सो कांग्रेस तक पहुंचना और वहां पे एक पॉजिटिव नोट पे नैंसी पेलोसी ने जो प्राइम मिनिस्टर को रिसीव किया और जो इंटरेक्शन हुआ वो बहुत अच्छा था। और जो पाकिस्तानी कॉकस है वहां पे भी मैं कुछ लोगों से यहाँ डिप्लोमेटिक कम्युनिटी से इस्लामाबाद में मिला, उन्होंने हमें ये कहा है कि आपकी जो एम्बेसी है वाइट उधर वाशिंगटन, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। अच्छा। इसीलिए ही इतनी लंबी लिस्ट थी प्राइम मिनिस्टर की लोगों को मिलने की। और अबव ऑल प्राइम मिनिस्टर को जो एक लेजिटिमेसी मिली है वाशिंगटन में इन टर्म्स ऑफ जो जलसा किया उन्होंने, उसकी भी डोमेस्टिक भी अमेरिका के अंदर बड़ी एक्सेप्टेंस रही, पाकिस्तान के अंदर भी रही। क्योंकि वो जो लोग इकट्ठे हुए थे वाशिंगटन में, वो कोई गरीब लोग नहीं है, वो सारे अमीर लोग हैं, वो पैसे वाले लोग हैं, वो डॉलर्स में कमा रहे हैं, वो सिर्फ अमेरिका से नहीं आए, अक्रॉस कनाडा से और बाकी जगहों से भी आए थे। सो मेरा ख्याल है ओवरऑल इमरान खान का जो है वो पॉजिटिव ही देखा जाएगा, लेकिन अमेरिकन हमें सिर्फ इस लेंस से देखेंगे हम किस हद तक डिलीवर कर सकते हैं। ट्रंप साहब ने इंडिया की बात इसलिए की कि शायद, और इमरान खान साहब साथ बैठे हुए हैरान भी हुए कि ये क्या बात कर रहे हैं, he got cautious कि ये बोल क्या रहे हैं, तो उन्होंने फिर केयरफुली सुनना शुरू कर दिया। He was also pleasantly surprised. वो बेसिकली ट्रंप साहब ये बता रहे थे कि अगर आप ये करें तो हम, अब ट्रंप साहब को इस चीज़ का पता था कि कश्मीर की इस खित्ते में क्या वैल्यू है, पाकिस्तान की इस खित्ते में क्या वैल्यू है, और जो पाकिस्तानी मीडिया डेलीगेशन है उनको कैसे विन करना है। तो वो बेसिकली उन्होंने विन ओवर करने की कोशिश की है। और इसके अबव ऑल अगर आप समझें कि हमारा जो डिफेंस के साथ जो ताल्लुकात है, पेंटागन एंड हमारे जो GHQ के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, शुरू से जब से हालात खराब हैं उनके ताल्लुकात अच्छे हैं। सो मेरा ख्याल है कि अफगानिस्तान इज अ पॉइंट जहां पे हमसे वो कुछ चाह रहे हैं, जो कि पाकिस्तान करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन देखना यह है कि आगे जाके मसला पाकिस्तान का नहीं है रजा साहब, मसला है इंटर अफगान डायलॉग का, मसला है विद इन अफगानिस्तान। क्या वो आपस में मिलना बैठना चाहते हैं? हम तो उनको बिठाने की कोशिश करेंगे, हम तो तालिबान को कोशिश करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे अगर वो आते हैं। क्या तालिबान और अफगान गवर्नमेंट भी बैठना पसंद करेगी? क्या पॉलिटिकल जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स हैं और तालिबान आपस में बैठना, तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं, हाँ, वो बैठना पसंद करेंगे कि नहीं? अगर वो नहीं बैठते तो भले जितनी मर्जी टॉक्स कर ले, दोहा में बैठ जाए, रूस में बैठ जाए, पाकिस्तान जो मर्जी कर ले। सो अफगान गवर्नमेंट को तालिबान को भी विन ओवर करना है। उन्होंने गुलबदीन हिकमत यार को साथ में ला लिया तो ठीक था, गुलबदीन हिकमत यार इतने बड़े प्लेयर नहीं है, लेकिन तालिबान को जीतना इंपॉर्टेंट फैक्टर है। सो मेरा ख्याल है कि ओवरऑल पाकिस्तान ने इससे काफी ज्यादा इस दौरे से इज्जत हासिल की प्राइम मिनिस्टर ने। और वो जो इंडिया कहता था कि हम पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली एंड ग्लोबल स्टेज पे आइसोलेट करेंगे, जो कि उनकी पॉलिसी है, कंसिस्टेंट पॉलिसी है, यकीनन बड़ी एम्बैरेसमेंट का उनको एम्बैरेसमेंट भी हुई। और इस चीज हवाले से हुआ क्या कि बात तो यहां तक होना शुरू हो गई कि जो एक ट्रस्ट डेफिसिट बिल्ड हो गया इंडिया और अमेरिका के दरमियान, और क्लैरिफिकेशंस आनी शुरू हो गई, और मोदी साहब के सवाल उठ गया, मोदी साहब का जवाब तलब कर लिया गया कि आप बताएं कि क्या बात है। वो इंडिया के लिए प्रॉब्लम क्रिएट होगी, पाकिस्तान के लिए एक पॉजिटिव इनिशिएटिव था। अब इंडिया में वो जो बहस थी कि हम आइसोलेट कर रहे हैं, वो तो नाकाम हो गए। अब ये एक अच्छा, क्योंकि मिलिट्री लीडरशिप भी साथ थी, सिविलियन भी लीडरशिप भी साथ थी, सो एक अच्छा पैगाम गया है, अमेरिका में भी गया और दुनिया में भी गया। सो अब देखना यह है कि अफगानिस्तान में अगले 2-4-6 माह में क्या होता है, क्योंकि सलमा खलीलजाद बहुत एफर्ट्स कर रही हैं, अभी एलिस वेल्स आ रही हैं थोड़े दिनों में पाकिस्तान। सो लेट्स सी चीजें कैसे डेवलप। ठीक है जी, डोमेस्टिक लेंस पे वापस आते हैं। मैं आपसे सवाल, जी मैं आपको बिल्कुल मौका, आपसे ही सवाल पूछ रहा हूं। खान साहब ने, आपने फरमाया कि खान साहब वहाँ से पॉलिटिकल लेजिटिमेसी लेके आए, तो बाज़ नाक़िदीन का कहना यह है कि इरफान सिद्दीकी साहब के हाथ में जो हथकड़ी लगी है वो भी उस पॉलिटिकल लेजिटिमेसी का ही आउटकम है। आप किस हद तक मुत्तफ़िक़ हैं इस बात से? मैं पहले अगर आप मुझे इजाज़त देते हैं, और चीमा साहब, लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब की हथकड़ी पे ज़रूर तबसरा मैं इस पर बात करना चाहता हूँ, लेकिन चीमा साहब से मैं ओनली फॉर माई इंफॉर्मेशन, इसलिए कि हम आप जैसे लोगों से, साथियों से सीखना चाहते हैं, ये विजिट ऑफिशियल विजिट था या वर्किंग विजिट था? मेरा ख्याल है इसको वर्किंग ही विजिट कहेंगे, इतना उस तरह प्रोटोकॉल तो जब वर्किंग विजिट था उस तरह को हमें नहीं मिला। फिर मैं आपकी तरफ देखता हूं कि जब वर्किंग विजिट था तो वर्किंग विजिट और ऑफिशियल विजिट में फर्क ये होता है कि वर्किंग विजिट इसकी तरफ से होता है कि वो लेटर लिखते हैं, कुछ मीडिएटर भी सामने लाते हैं, कुछ वहाँ पर तैयारी भी करते हैं, कुछ से उससे रिक्वेस्ट भी करते हैं, तो ये वर्किंग विजिट है। और वर्किंग विजिट का मतलब ये है कि जब ये चले गए तो मेट्रो बस में वो मतलब कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर खड़े थे और उनको रिसीव किया। जब ऑफिशियल विजिट है नहीं, सुनिए भी जब जाता है तो एक जो है, मैंने सवाल किया, एक छोटा सा ऑफिसर आता है स्टेट डिपार्टमेंट से, पे फिर कहें तो अच्छा लगेगा। ठीक है। फिर जब ऑफिशियल विजिट ही नहीं है, इख्तिलाफ का मौक़िफ़ नहीं, तो फिर जब ऑफिशियल विजिट ही नहीं है आप की जब ऑफिशियल विजिट नहीं है तो फिर ऑफिशियल विजिट से आप जो इतने कारनामे ला रहे हैं पाकिस्तान के लिए, तो फिर ये तो मुमकिन ही नहीं है।
जब उनके वर्किंग विजिट था, ऑफिशियल विजिट में, फिर ये आप जो कहते हैं कि भाई अभी आज अगर अफगानिस्तान से अमेरिका फौज निकलते हैं तो क्या आप जस्टिफाई करते हैं कि इनसे हालात ठीक हो सकते हैं? आपके जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, उन्होंने खैर मकदम किया है सारी सूरत। देखिए मैं तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मैं तो अपनी इस भाई से इनकी जो डिस्कशन हो गई उस डिस्कशन पे मैंने पूछा। और ये मैं इस वक्त एक पार्टिसिपेंट बैठा हूं तो मैंने कौम को तो बताना है कि मेरे भाई ने जो कुछ कहा उनके उन पॉइंट्स पर मैंने उनसे सवाल किया कि वर्किंग विजिट में और ऑफिशियल विजिट में ये फर्क होता है। तो मैं चेयरमैन साहब की बात करता हूं, बिलावल साहब की पॉलिटिकल मैच्योरिटी की दाद तो सबने दी है इसके ऊपर। भाई मैं यही तो कह रहा हूं, मैंने तो अपने भाई की उन पॉइंट्स पे उनसे पूछा और ये मेरा हक था कि मैंने उनसे पूछा। मैं तो लड़ाई नहीं करता हूं। अभी आता हूं मतलब कि सिद्दीकी साहब की अरेस्ट करने। देखिए मैं आपको बता रहा हूं, जैसे मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि इस वक्त जो हमारी पीएम साहब है उनको सेलेक्टेड पार्लियामेंट, इस वक्त उसको सेलेक्टेड मीडिया, इसको सेलेक्टेड इंस्टीट्यूशंस, तो यही वो चीज़ है कि उसने हथकड़ियों में क्या चीज़, ये एक मैसेज है इस हुकूमत के लिए कि अगर कलम के जरिए लोग खिदमत करते इस मुल्क की तो आप उनके साथ ज्यादती न करें, आप उनको बदनाम करने की कोशिश न करें, आप उनको लोगों के सामने जलील न करें। और इससे पहले भी कुछ हमारे प्रोफेसर साहिबान थे इस उम्र में, उनको भी ऐसा किया था। मैं समझता हूं कि अगर आज उनको दूसरे ही दिन आप उनको रिलीज करवाते हैं तो अरेस्ट करने से पहले आप अगर ये न करते तो इस हुकूमत पर ये क्वेश्चन मार्क ना आते। हम बार बार कहते हैं, देखिए पाकिस्तान जमहूरी प्रोसेस में मजबूत अपोजिशन हमेशा मजबूत हुकूमत की जामिन होती है। और ये इसलिए कि अगर मजबूत अपोजिशन हो और वो पार्लियामान के फ्लोर से कुछ ऐसी लेजिस्लेशन, कुछ ऐसी सजेशन, कुछ ऐसे पॉइंट रेस करते हैं तो हुकूमत के वक्त बैठ जाते हैं और उस पर बात करते हैं। उनके एक कैबिनेट होते हैं, उनके थिंक टैंक्स होते हैं, वो पीएम हाउस में बैठ के उन पे बात करते हैं। लेकिन बदकिस्मत ये है कि जब वहां हम बात करते, क्या आपने मेरी लीडर, जिस वक्त आप उनके पांव में बैठे थे, जिस वक्त आप उनको लीडर कहते थे, जिसको उसी वक्त आपने इमरान को कहा था कि उसको मैं लीडर ही नहीं मानता हूं, तो उस वक्त क्या आप, अगर मेरे लीडर ने कहा कि आगे बढ़े, तो क्या मेरे लीडर ने नहीं कहा कि इमरान आगे बढ़े मैं आपके साथ हूं? क्या मेरे लीडर ने नहीं कहा था कि आप हुकूमत करें हम आपका साथ दे रहे? तो फिर उसी वक्त आप ही लोगों ने कहा कि ये नैब के केसेस से डरते। भाई हम नैब के केसेस से इसलिए न डरते हैं कि जब आप इसी टॉक शो में बैठ के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर जो कुछ हो रहा था आप उनको जस्टिफाई कर रहे थे। लेकिन मैं कम से कम एक रिक्वेस्ट करता हूं उन तमाम साथियों से जो किसी पार्टी में आ जाते हैं और उस पार्टी को 15, 20, 25, 30 साल बाद छोड़ के दूसरी पार्टी में जाते हैं, तो या तो पहले दिन वो कौम के सामने आके माफी मांग ले कि मैं जिस पार्टी में आया हूं और इस पार्टी की लीडरशिप के बारे में मैंने जो कुछ कहा है मैं माफी मांगता हूं और आज के बाद मैं इस पार्टी के साथ हूं और फिर आइंदा के लिए टॉक शो में ना आए। या अगर बेरहमान तंगी 39 ईयर से पीपल्स पार्टी के साथ है तो मुझे तो हक है कि मैं जरदारी साहब के लिए बात करूं। लेकिन आपने इसको सीनियर रहनुमा का पीटीआई का, तो ये तो कला है पीटीआई में। क्या ये तो खैर गुफ्तगू किसी और तरफ जा रही है। शौकत बसरा साहब सवाल आ गया आपकी तरफ। सवाल नंबर 1, इरफान सिद्दीकी साहब के हाथों में लगने वाली हथकड़ी। अच्छा, मैं खबर देखी, मैंने सबसे पहला काम क्या किया, मैंने अपने मालिक के मकान से रब्ता किया, गो कि मैं 5 साल से रहता हूँ उस जगह, और उनसे मैंने पूछा कि हुजूर आपने अगर थाने में रजिस्टर कराया है तो ठीक है, नहीं तो फिर हथकड़ी का बंदोबस्त है। तो हंसने लगे, कहने लगे नहीं जी मैंने कराया हुआ। तो मुझे इत्मीनान हो गया कि कम से कम इस केस में मेरे साथ तो नहीं कुछ होगा। लेकिन इस्लामाबाद, आधा इस्लामाबाद जो है वो किराए के ऊपर चल रहा है और उसके अंदर इसकी पाबंदी हो रही है नहीं हो रही है, बड़ा मिला जुला सा मामला है। था ये मामला ऐसा? इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं अभी जो बैन डाले जा रहे थे, जो घबराहट थी, परेशानी थी, सब मातम बिछी हुई थी, मैं उसका नज़ारा ले रहा था और मैं उस बात पे खुश हूँ कि जब लीडरशिप करप्ट होती है और बददयानत होती है ना, निचले वाले लोग बेचारे सिर्फ बैन ही डाल सकते हैं। अच्छा। अब मैं दूसरी बात एक कहूँ, अब बोलना नहीं जी, मैंने आपको, आपने शौकत साहब ने बिल्कुल तामुल से सुनी आपकी, जारी रखें। अब जैदी साहब, अमेरिका के विजिट के बाद सफ़े मातम कहाँ बिछी है, भारत में या इधर अपोजिशन में? रोना धोना, चीखो पुकार, तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये कौन लोग हैं। इससे मैं अगला तबसरा नहीं करूँगा। दूसरी बात, अभी आपने कही बात ये वाली इरफान सिद्दीकी साहब, देखिए पहली बात तो मैं आपको अर्ज़ करूं कि ये जो कानून बना था ये बना था मुस्लिम लीग नून की हुकूमत। ठीक है। इम्प्लीमेंटेशन शायद आपके बड़े इलाकों में नहीं हो रही। मेरा तल्लक साउथ पंजाब के ज़िला भावलनगर से है। मैं ईमानदारी से आपको कह रहा हूँ कि लोगों के ऊपर FIR दर्ज हुई हैं और लोग जेलों में गए।
अच्छा, मैं अच्छा अब दूसरी बात कहने क्या लगा, अब इरफान सिद्दीकी साहब वाला केस एक स्पेसिफिक केस है, गलत हुआ है। प्राइम मिनिस्टर ने इस बात को नोटिस लिया, ख़ास तौर पे किस बात का नोटिस लिया कि एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं और सीनियर सिटीजन हैं, बुजुर्ग हैं, हाँ, बुजुर्ग हैं, 70 साल अगर से हो भी गया था, FIR हो गई थी, अंदर हो गए थे, तो हथकड़ियाँ नहीं डालनी चाहिए थी, बुरा हुआ। लेकिन क्या ज़ैदी साहब मैं आपसे एक सवाल अर्ज करूँ, माजी में होता क्या था, पाकिस्तान का बेड़ा गर्क क्यों हुआ है? माजी में भैंस चोरी का मुकदमा होता था, गलत हुआ, इंतकाम लेने की खातर हुआ, गलत हुआ। चौधरी ज़हूर इलाही का भैंस चोरी का मुकदमा मैं कहता हूँ इंतहाई गलत हुआ। लेकिन माजी में एक और भी होता था, 9 महीने पहले तक, अभी मैं भी उस पार्टी में होता था जिसके मतलब कभी तंगी साहब कह रहे हैं, 9 महीने पहले तक हम पता क्या कहते थे कि नवाज शरीफ चोर है, डाकू है, लुटेरा है, मुल्क तोड़ देगा, ग्रेटर पंजाब बनाना चाहता है, ये पीपल्स पार्टी कहती थी। और बिलावल साहब क्या कहते थे, मोदी का जो यार है गद्दार है, गद्दार है। और हमें यह भी बताया गया था कि अगर नवाज शरीफ कहेगा तो जन्नत में इसके साथ नहीं जाना, अल्लाह नहीं माफ करेगा हमें। अच्छा, अब वो क्या कहते थे, उसमें मैं भी शामिल था, तंगी साहब, अली बाबा 40 चोर, पटा डालना है, पेट पाड़ना है। अब मैं क्या कहूँ इनको, जो लोग टॉक शोज में बैठ के, इनकी हिम्मत है, कम से कम मेरे में तो हिम्मत नहीं है कि मैं उनकी करप्शन या लूट मार को इस तरह सीना को चौड़ा कर डिफेंड कर सकूं। तरजीहात की तब्दीली अभी सुनिए, मैं इरफान सिद्दीकी में फिर आऊंगा। आपने मुकदमात की बात की, मैं सिर्फ एक फिक्रा कह के, माजी में जो जितने बड़े ओहदे पर था ना, वो उतना ही बड़ा अपने आप को चोर और डकैत समझता था। अच्छा। वो समझता था कि मैं अगर प्राइम मिनिस्टर बन गया हूं, मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन गया हूं, मैं चीफ जस्टिस बन गया हूं, मैं सदर बन गया हूं, मेरे पास लाइसेंस है डकैती का, चोरी का, मुझे कोई नहीं पूछ सकता। मुझे कोई रॉकेट साइंस कोई दोस्त बता दे। अभी हम आपके जहां बैठे हैं, डी चौक बिल्कुल साथ है, मुझे पार्लियामेंट की फोटो भी नजर आ रही है आपके बैग पे। तो आए ना मिलकर कानून पास करें कि जिसने मुल्क को लूटा, अगर सऊदी अरेबिया और चाइना में फांसियों पर लटकाया जा सकता है, शौकत बसरा को ताना देने वाले ये तो बताएं कि शौकत बसरा तो एक पैसे का रवादार नहीं। अगर शौकत बसरा के वो लीडर, मैं उनको उस वक्त भी डिफेंड नहीं करता था, अगर वो चोर डाकू लुटेरे हैं, कोई भी हो, तो क्यों डिफेंड करूं मैं? मैंने अपनी कब्र में जाना, मैंने जरदारी साहब की कब्र में नहीं जाना। तंगी साहब को तो शायद उन्होंने सेनेटर बना दिया, उन्होंने ईमान बेच दिया, इसलिए मैं तो कुछ नहीं कहता। अब ज़ैदी साहब, मैं सिर्फ बात एक को आगे बढ़ाते हुए फिर मैं कहूंगा, इरफान सिद्दीकी साहब वाला मामला गलत हुआ, नहीं हो, अगर ना होता तो बहुत बेहतर होता। लेकिन कानून सबके लिए बराबर है। वहां अगर अरेस्ट कर लिया गया था, जेल चले गए थे, तो उन्होंने एक कलम दिखा के, मैं समझता हूं कि जो बात की है वो वैलिड बात थी। हथकड़ी ना लगती, वो जो मर्जी करते रहते, ये सारे सीन क्रिएट नहीं होने थे। मैं फिर कहूं कि अगर माजी में लोग अपने मुखालफों को गोलियों से भून देते थे, और मुझे पीपल्स पार्टी ने बताया था कि ये बड़े हिटलर लोग हैं, जाओ जाके वहां पे डॉक्टर ताहिर कादरी के साथ इजहार यकजहती करो, आपको नहीं देखा था? 100 लोगों को गोलियां मारी गई, 15 को भून दिया गया। शौकत बसरा खुद इनका विक्टिम है। मुझ पर कातलाना हमला हुआ, ये अंदर से दोनों पार्टियां, सुने, मुझे पर कातलाना हमला हुआ। मुझे एक दिन एक प्रोग्राम में एक दोस्त कहने लगा, वो आपको तियारा भेज के उन्होंने कराची बुलवा लिया था। मैंने कहा हाँ बुलवा लिया था। मैंने कहा ये दोनों अंदर से मिले हुए थे, मेरी तफ्तीश ही ठीक करवा देते, मेरी तहकीक, तमाम के तमाम मुल्ज़िमान बेगुनाह कर दिए। आप लोग तो आपस में खाओ पियो याचियां करो। और एक मुझे बता दें, तंगी साहब मेरे बड़े भाई हैं, जाती बातें बहुत करते हैं, लेकिन बात का जवाब नहीं देते, कि वो कौन सी रॉकेट साइंस है, वो कौन सा फार्मूला है, वो कौन सी गिदड़ सिंगी है, ये तीनों खानदान अमीरतर हो गए, पाकिस्तान गरीब हो गया। तो मुझे कोई बंदा बता दे कि पाकिस्तान गरीब हो रहा था, कर्जे बढ़ रहे थे, बच्चों के पांव से जूता छिन गया, दवाई नहीं थी, तालीम नहीं थी, कैमरे के जो पीछे बंदा है उसकी दिहाड़ी निकाली मुश्किल हो गई। ये तीनों के पास कौन सा फार्मूला था सिवाय मुल्क को लूटने के, खाने के, कमीशन खाने के, अरबपति खरबपति बन गए। और फिर हम सीना चौटर कहते हैं। भाई गोले वाले का जवाब दे दो, पापड़ वाले का जवाब दे दो, मैंने तो नहीं बताया, GIT ने बताया है। सही। और यहां पे आके मुखालफिन को गालियां देना, वो पाँव में पड़े हैं, पाँव में वो पड़ते हैं जो मुफादात लेते हैं, जो चाटते हैं पाँव को उनके, जो सेनेटर बनते हैं। मैंने कोई जाती फायदा नहीं लिया। नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम जारी रखेंगे एक मुख्तसर वक्फे के बाद। वक्फे के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। कमर चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कमर चीमा साहब, इंटरनेशनल अफेयर्स के हवाले से यूरोप आप हालिया दिनों होकर आए, आपकी यहाँ पर सफारतकारों के साथ मुलाकातें भी होती रहती हैं। पाकिस्तान का अमेरिका के साथ जो इस वक्त एक गुडविल रिलेशनशिप डेवलप हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है
کہ امریکہ دنیا کی واحد سپر پاور ہے اور امریکہ کے ساتھ جس ملک کے بھی تعلقات بہتر ہوتے ہیں اس ملک کے لیے انٹرنیشنل ٹریڈ، انٹرنیشنل پالیٹکس، انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے دروازے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو آپ کس طرح سے آپٹیمزم دیکھ رہے ہیں اس سارے معاملے کے اندر؟ افغان معاملے پہ تو آپ نے بڑی اچھی ڈیٹیل بتائی، لیکن یہ گڈ ول جو پاکستان اور امریکہ کے درمیان بن گئی ہے اور اس کے آپٹکس پوری دنیا نے دیکھ لیے ہیں، یہ کس حد تک ہمارے اکنامک اور ٹریڈ کے معاملات کو بہتر بنانے کے لیے یورپ اور امریکہ اور دیگر ممالک کے ساتھ کارآمد ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، پاکستان چاہتا ہے کہ ہم یورپ کے تھوڑا قریب ہوں. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم امریکہ اور یورپ کے تب قریب ہوئے جب افغان طالبان اور وہ سارا ہوا القاعدہ کے حوالے سے. ابھی دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی کیپیسٹی کیا ہے، کیپیسٹی کے حساب سے ہی آپ اتنا قریب ہو سکتے ہیں. ابھی اگر آپ سی پیک کو دیکھیں، جو سی پیک کا سیکنڈ فیز ہے جس میں ابھی آپ نے اپنے اسمال انڈسٹریل زونز دیکھنے تھے اور جو اپنی انڈسٹری کی طرف آنا تھا، وہ عمل بہت زیادہ سلو ہے کیونکہ ہمارا ڈومیسٹک رسپانس بھی اتنا زیادہ نہیں آ رہا اور اس حوالے سے چائنا نے بھی تھوڑا سا اس کو سلو کیا ہوا ہے. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ سی پیک کا سیکنڈ فیز سلو ہے. اس سیکنڈ فیز کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چائنیز بہت زیادہ تیزی سے پاکستان کے سسٹم میں انٹر ہوئے ہیں اور پاکستان کے اندر کچھ ایسی آوازیں بھی ہیں، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں چائنا کے رول کو کاؤنٹر بیلنس کرنا چاہیے. اتنی زیادہ چائنیز پریزنس ہمارے شاید نیشنل سیکیورٹی کے لیے اچھی نہیں ہوگی. گو کہ وہ صرف اکانومی کے حوالے سے آ رہے ہیں، لیکن اور بھی بہت ساری چیزیں ہمیں دیکھنی ہوتی ہیں اس حوالے سے. ابھی دیکھنا یہ ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے، جو امریکہ ہے، وہ بیسیکلی وہ کہتا ہے جی میں ایک ڈیل میکر ہوں اور میں صرف اور صرف دیکھتا ہوں کہ مجھے فائدہ کہاں سے، ٹرانزیکشن کہاں سے ملے گی. وہ ابھی آپ کو پتا انہوں نے نیفٹا کو ریوائز کر دیا اور انہوں نے یورپ کو کہا کہ جی آپ نیٹو میں کتنا پرسنٹ دیتے ہیں، آپ کو 2% اپنے جی ڈی پی کے دینا، آپ تو دے ہی نہیں رہے، آپ اپنے پیسے پورے کریں. سو وہ ہر بندے کو وہ اکانومی کی لینس سے دیکھنا چاہ رہے ہیں، اسی لیے انہوں نے بات کی کہ ہمیں پاکستان کو دیکھنا بھی. میرے خیال میں جو پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ ڈٹرمن کرے گی کہ ہم یورپ کے کتنے قریب ہوں گے، یا وہ اکانومی میں پھر آپ کی ایکسپورٹ ڈٹرمن کرے گی. ایکسپورٹ اگر آپ کی کم ہے یا آپ کے پاس ایکسپورٹیبل پروڈکٹس نہیں ہیں تو میرا نہیں خیال کہ یورپ کے ساتھ یا باقی دنیا کے ممالک کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ ہم اتنا اچھے تعلقات بنا سکتے ہیں. کیونکہ یورپین جو ہیں وہ افغانستان سے تو مینٹلی اور فزیکلی نکل چکے ہیں اور اس کے بعد ان کو یہ مڈل ایسٹ والے مسئلے کے بعد جو ایک ہیومن ٹریفکنگ کہہ لیں یا آپ اس کو جو جہاں جہاں سیریا میں اور عراق میں اور یمن میں جنگیں تھیں تو بہت سارے جو لوگ وہاں ٹریول کیے ہیں وہ بیسیکلی ان چیزوں کو اب دیکھ رہے ہیں. سو میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کو اگر یورپ کے قریب ہونا ہے، سی پیک کو کامیاب کرنا ہے. صرف سی پیک انفراسٹرکچر نہیں ہے، سی پیک انرجی پروجیکٹس نہیں تھا، سی پیک از آل اباؤٹ ایکسپورٹنگ یور پروڈکٹس. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہمارا جو ڈومیسٹک جو اکنامک سٹرکچر ہے، جو ڈومیسٹک ہمارا جو ایکسپورٹ سٹرکچر ہے، جو انڈسٹری ہے، وہ ڈٹرمن کرے گی کہ ہم یورپ کے، چائنا کے، امریکہ کے کتنے قریب ہو سکتے ہیں. تبھی جا کے ہماری اکانومی بھی بہتر ہوگی، ایکسپورٹ بھی بہتر ہوں گے اور جو تعلقات ہیں وہ سیکیورٹی لینس سے ہٹیں گے. ادروائز آج بھی پاکستان اور یورپ، پاکستان امریکہ، یہ جو تعلقات صرف سیکیورٹی لینس سے ہی دیکھے جاتے ہیں. ہمیں یہ لینس کو تبدیل کرنا ہے. اگر ہم یہ لینس تبدیل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو وہ بھلے ایشیا پیسیفک ہو، یہ جو آپ کے انڈونیشیا اور ملیشیا اور یہ ایریا ہو، بھلے افریقہ ہو، لیٹن امریکہ ہو، یورپ ہو، ہم دنیا کو بتا سکتے ہیں کہ ہم ایک اکنامک نیشن ہے. ہم سیکیورٹی، ہم افغانستان نہیں، ہم افغانستان کے بلاک میں ہمیں نہیں. اور جتنی جلدی ہو جائے، جتنا افغان عمل پروسیس تیز ہو جائے، اتنا ہی پاکستان کے لیے اچھا ہے. کیونکہ جتنی دیر ہم افغانستان کے ساتھ کلب رہیں گے یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے. اور یہ 4 سال جو بھی رہ گئے ہیں رضا زیدی صاحب، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی صرف اکانومی فوکس کرے گی، جو کہ شاید بہت اچھی چیز ہوگی. اچھا، بیرمن تنگی صاحب، سینیٹر صاحب، آپ کی حکومت جب تھی تو سی پیک کی داغ ڈلی، اس کے بعد پھر آگے بڑھتے رہے معاملات. نون لیگ کے دور حکومت میں سی پیک پہ بڑے زور و شور سے کام جاری رہا. تحریک انصاف کی حکومت آنے کے بعد سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ سی پیک تھوڑا سلو ہو گیا ہے. ہو سکتا ہے چین کی کچھ ترجیحات ہوں جس کی وجہ سے یہ سلو ہوا ہو، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی پولیٹیکل ڈائنامکس بھی ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے سی پیک ہمیں نسبتاً بیک برنر پہ نظر آتا ہے؟ دیکھیے، جیسے چیمہ صاحب نے فرمایا بالکل ٹھیک کہا، لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں. جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی تو میرے خیال میں 1 مہینے بعد اس کے ایک ایڈوائزر نے ایک بیان دیا جی کہ اس سی پیک کو ہم ریویو بھی کر سکتے ہیں. عبدالرزاق داؤد صاحب. اور اس کے بعد چائنا نے پھر اپنی جو ریزرویشن تھی وہ پٹ اپ کی. صحیح. دوسری طرف پھر جب پی ایم صاحب کا دورہ تھا چائنا کا، تو چائنا میں بیٹھ کے اس نے پاکستان کی تمام لیڈرشپ کو اور تمام لوگوں کو کرپٹ کہا. اور پھر اس وہاں پہ لاسٹ میں بزنس کمیونٹی کو اسپیچ کر کے وہاں کہا کہ آپ وہاں انویسٹمنٹ کریں.
جب ایک پی ایم صاحب ایک ملک میں بیٹھ کے اپنے ملک کے دیکھیں یہاں پر ادارے ہیں, یہاں پر اکاؤنٹ نیب ہے, یہاں پر ایف آئی اے ہے, یہاں پر ادارے کام کرتے ہیں, جو کرپٹ ہے وہ کنفرٹ کرتے ہیں, کچھ لوگ نیب کی کسٹڈی میں ہے, کچھ جیلوں میں ہے, اسی طرح اور بھی. اور یہ ہے تمام پاکستانی بسرا بھی کے چاہتے ہیں, چیمہ صاحب بھی چاہتے ہیں, میں بھی چاہتا ہوں, آپ بھی چاہتے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی ہو. جی کیا ایک پی ایم صاحب جب ایران ہو, چائنا ہو, یو اے ای ہو, ملیشیا ہو, ترکی ہو, امریکہ ہو, جتنے ممالک کے اس نے دورے کیے انکلوڈنگ امریکہ, اس نے کل امریکہ میں پی ٹی آئی سے سپیچ کر کے اس نے جو کچھ کہا, تو میں ایز اے مافیا کا لفظ استعمال کیا انہوں نے. مافیا نہیں اور کچھ بہت بڑے الفاظ استعمال کرتے ہیں, اور پھر وہاں آ کے وہ کہتے ہیں کہ یہاں انویسٹمنٹ کرے. اس وقت آپ کی ایکسٹرنل انویسٹر جو ہے وہ 77% چلے گئے ہیں پاکستان سے. اچھا, آپ ایکسپورٹ, جیسے چیمہ صاحب نے کہا کہ آپ کی ایکسپورٹ, ابھی آپ کی ایکسپورٹ انڈسٹری پہ 17% ٹیکس لگا کے آپ کی پاکستانی پروڈکشن کو دنیا کے پروڈکشن کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے. تو جب قیمت بڑی ہو تو آپ ایکسپورٹ نہیں کر سکتے, جب آپ کی ایکسپورٹ ختم ہو جائے تو آپ کا پیداوار کم, اور جب آپ کی پیداوار ختم ہو جائے تو پھر آپ کی جاب ختم. اس وقت آپ کی جون کی اینڈ میں آپ کی 26 لاکھ روپے 26 لاکھ آپ کی ان امپلائمنٹ ہو گئی. آپ کی جون کے اینڈ میں تقریباً 50 لاکھ افراد آپ کے غربت کے لکیر سے نیچے آ گئی ہیں. یہ وہ پالیسیز ہیں جو آپ کی پی ایم صاحب دے رہے. ابھی بھی چیمہ صاحب نے کہا, میں بھی کہتا ہوں, تمام اپوزیشن بھی چاہتی ہے کہ اکانومی کی مضبوطی کے لیے, میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے فائنانس منسٹر, آپ کے پی ایم صاحب اس دن کراچی گئے تھے, 6 گھنٹے گزار کے وہاں گئے, وہاں شبر زیدی صاحب نے کیا کہا, وہاں پر فائنانس منسٹر نے کیا کہا, وہاں پی ایم صاحب نے کیا کہا, تمام ایک پچ پہ نہیں تھے. میں سمجھتا ہوں کہ بزنس کمیونٹی میں جانا چاہیے, ان کی ٹرسٹ کو بلڈ کرنا چاہیے, ان کی مشکلات کو معلوم کرنا چاہیے, اور اکانومی پہ توجہ ہی دے, اس لیے کہ ملک آپ کا ہے, میرا ہے. یہ اگر آج 22 کروڑ عوام کا ہے, اور اگر آج پی ٹی آئی کی حکومت ہے تو ایک دن اس ملک میں کسی بادشاہ نے مکہ دکھایا تھا, جو کہ آج وہ نہیں ہے, اس ملک میں بھی نہیں ہے اور حکومت میں بھی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر اکانومی مضبوط ہو جائے, آپ کی فارن پالیسی مضبوط ہو جائے, آپ کی گورننس مضبوط ہو جائے, تو عمران نہیں ہوگا لیکن اس کا نام رہے گا, پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہوگی لیکن اس کا نام رہے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کو آج جو کچھ ہوا, پارلیمان کو پارلیمان ادارہ سمجھ لیں, حکومت کے اہلکاروں کو چاہیے کہ وہ حکومت میں رہیں, وہ گالی گلوچ سے باہر نکلیں, پی ایم صاحب کو نفرت اور ضد کے احساسات باہر نکلیں, اور قوم کی مشکلات پہ توجہ دے تاکہ آگے بڑھے اور یہ ملک اور ملک میں جمہوری ادارے آگے بڑھتے رہیں. صحیح ہے. شوکت بسرا صاحب, وقت ختم ہو رہا ہے لیکن بہت اہم سوال ہے. محاذ آرائی کی سیاست ملک کی معیشت کے اوپر منفی طور پر اثر انداز ہوتی ہے. کہا جا سکتا ہے کہ اپوزیشن کو شاید اس وقت محاذ آرائی کی سیاست سوٹ کر رہی ہے, کیونکہ وہ اپوزیشن میں, آپ حکومت میں, آپ کو اگر یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ محاذ آرائی کی سیاست معیشت کے لیے اچھی نہیں ہے, تو کم از کم آپ کی جانب سے ریسیپروکیشن نہیں ہونی چاہیے. جب میں اس سوال کا جواب دینے سے پہلے کچھ ارشادات فرمائے ہیں تنویر صاحب نے, وہ آپ ان سے تو یوں 2 منٹ ہیں ہمارے پاس. وہ کہتے ہیں ایک شعر ہے نا, میر بھی کتنے سادہ ہیں, بیمار ہوئے جن کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. جی, اب دونوں پارٹیوں سے کیا پوچھتے ہیں, یعنی کہ یہ اس طرح معصوم اور بنتے ہیں اور مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں جس طرح ان کی پاکستان میں نہیں, چائنا میں یا سوئٹزرلینڈ میں یا کینیڈا میں حکومت تھی. پاکستان میں 70 سال یا امریت تھی یا نون لیگ تھی یا پیپلز پارٹی تھی. یہ کوئی پاکستان سے کوئی چلے گئے تھے, باہر چلے گئے تھے, حکومت تو یہی کر رہے تھے. بھائی اگر یہاں پر چور, چلے ان کو اس بات پہ اعتراض ہے کہ چور کہتے ہیں, ڈاکو کہتے ہیں, میں پی ایم صاحب سے ملوں گا اور کہوں گا ان کو چور صاحب کہہ لیا کریں, ڈاکو صاحب کہہ لیا کریں. اور بھائی پوری دنیا کو نہیں پتا کہ آپ لوگوں نے 32,000 ارب کا قرضہ کہاں لے گئے, پوری دنیا کو نہیں پتا امریکہ نے کیا کہا تھا کہ یہ پاکستانی روپے کے لیے اپنی ماں کو بھیج دیتے ہیں, ان کو نہیں پتا ان چیزوں کا, آپ اتنے سادہ بن رہے ہیں. تو اس طرح کے مگرمچھ کے آنسو نہ بہائیں. باقی رہی بات, بالکل آپ نے صحیح کہا رضا بھائی, حکومت جو ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے پارلیمنٹ کو چلانا اور حکومت کو چلانا اور معاملات کو ٹھنڈا کرنا. ان سے بالکل ہم انٹرنیشنل جو ہمارے ایشوز ہیں, جو ڈومیسٹک ایشوز ہیں, فارن پالیسی ہے, انٹیریئر پالیسی ہے, ہمارے اکانومی ہے, ہم ان کے ساتھ مل کر چلنا چاہتے ہیں. لیکن اگر یہ پھر بلیک میلنگ کریں, دھرنے دیں, دھمکیاں کرائیں, ہم قبضہ کر لیں گے, اکتوبر میں آ رہے ہیں, نومبر میں آ رہے ہیں, فلاں جگہ, بھائی اس سے بلیک میل نہیں ہوں گے. بڑی سمپل سی بات ہے, اس کا بڑا فارمولا سیدھا سا ہے, لوٹا ہوا مال واپس کریں قوم کا, جو آپ نے اربوں خربوں بنائے ہیں, جسے قوم غریب سے غریب تر ہوگی اور آپ امیر سے امیر تر ہو گئے. آپ یہ لوٹا, دیکھیں ہمارا ان سے کوئی جھگڑا نہیں ہے, جھگڑا بڑا سیدھا سا ہے. عدالت نے ایک شخص کو, تو وہ جو جس کو گاڈ فادر ہم نے نہیں کہا تھا,
सिसलिन माफिया हमने नहीं कहा था, उसको चोर डाकू हमने नहीं कहा था, पीपल्स पार्टी कहती थी या भी उनको अदालत ने कहा। आज इनके लिए बड़े हाजी बन गए। भाई वो लूटा हुआ माल वापस कर दें, जेल में पड़े हैं तो अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, हमारी इनका सुलह ही सुलह है। सो ज़ैदी साहब ये बात जहन से निकाल दें, हम हालात को ठंडा करना चाहते हैं, पार्लियामेंट को चलाना चाहते हैं, अपोजिशन को साथ लेके चलना चाहते हैं, लेकिन इसका मकसद अगर मुकमका है, बारी लेना है, हुकूमत पूरी करना है, हुकूमत हमारी इस प्रोग्राम जी टीवी पे मैं बैठा हूं, ज़ैदी साहब के प्रोग्राम के दौरान चली जाए, ये बिल्कुल नहीं होगा। रजा साहब, अच्छा। रजा साहब जब इनकी पीएम साहब हमें कहते हैं कि हम कैंटीन और खाना देंगे, तो भाई उसके कहने पर हमने तो धमकी नहीं दी। हमने तो ये कहा कि उसने मुल्क के पीएम साहब हैं, अगर उस हमारे पीएम साहब ने हमें ऑफर किया है कि आए बैठे और हम खाना भी देंगे और तो हम उसके ऑफर पे अगर आते हैं तो क्या इसमें हार जाइए, तो धमकी नहीं है क्या? आपके पीएम साहब रोजाना नहीं कहते? के बाद गुफ्तगू के सिलसिले को नाज़रीन यहीं पर हमें मुकम्मल करना होगा। कल इंशाल्लाह नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। मेहमान गिरामी का बेहद शुक्रिया कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमारे नाज़रीन के लिए निकाला। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। जी पाकिस्तान के लिए।